कलाम की ताज़ीम के लिए सब लोग खड़े होंगे, और जो लोग बाइबल मुक़द्दस अपने साथ रखते हैं ज़रा बाइबल मुक़द्दस खोल लें और मत्ती 21 बाब उसकी 18 आयत को और 19 आयत को पढ़ दीजिए मेरे लिए। और जब सुबह को फिर शहर को जा रहा था, जब सुबह को खुदावंद यीशु की बात हो रही है कि वो सुबह को शहर में जा रहा था या शहर को जा रहा था, उसे भूख लगी और राह के किनारे अंजीर का एक दरख्त देखकर उसके पास गया। और राह के किनारे अंजीर का एक दरख्त देखकर उसके पास गया और पत्तों के सिवा उसमें कुछ ना पाकर, और पत्तों के सिवा उसमें कुछ ना पाकर उससे कहा कि आइंदा तुझ में कभी फल ना लगे, आइंदा तुझ में कभी फल ही ना लगे। और अंजीर का दरख्त उसी दम सूख गया। और अंजीर का दरख्त उसी दम सूख गया। कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबके लिए तशरीफ रखो। अच्छा, अब सवाल यहां समझने के लिए कि हमारे मसीह को, हमारे खुदावंद को भूख लगती है, लेकिन इस भूख के रूहानी मायनों में भी हम जाएंगे, ये बात करेंगे बात, यहाँ भी रूहानी बात ही होगी सारी, लेकिन समझने के लिए इस रेफरेंस को कोट किया गया है। अब अगर आप कहते हैं तो मैं पहले रूहानी पहलू ही समझा देता हूँ। आप सुखार के कुएं की अगर बात करते हैं, सावरी औरत से गुफ्तगू होती है तो शागिर्द रोटी लेने जाते हैं, ठीक है। मसीह क्या कहते हैं कि मेरी रोटी क्या है? कहते हैं मेरी रोटी भेजने वाले का कलाम सुनाना, उसका काम करना मेरी रोटी है। तो हासिल कलाम क्या निकला कि वो ये बात नहीं कर रहे कि सिर्फ दुनियावी रोटियां ले आओ खाइए। जब सलीब पर है तो वहां भी कह रहे हैं मैं प्यासा हूं, तो इसका मतलब वहां भी ये नहीं कह रहे हैं, वहां भी वो रूहानी मायनों की ही बात कर रहे हैं कि मैं इंसानी रूहों का प्यासा हूं। मिसाल के तौर पर मैं अक्सर कहता हूं कि बहुत सारे लोग जो इसके इश्तिहारे होते हैं, फिर इसके जो रूहानी मायने होते हैं, मजाजी मायने होते हैं, उनको नहीं समझते। मसीह ने क्या कहा? मैं आग लगाने आया हूं। अगर लग चुकी होती तो मैं कैसा खुश होता। तो क्या मतलब वो माचिस से आग लगा रहे? ना ना ना, वो कह रहे मैं सरगर्म करने आया हूं, इन्हें शोले बनाने आया हूं। लिखा है वो अपने खात्मों को आग के शोले बनाता है और अपने फरिश्तों को हवाएं बनाता है। ठीक है। अब इस तरह की जब रूहानी जबान, मुहावराती जबान इस्तेमाल होती है तो हमें समझने की, तो दीगर ऐसी बातें हैं। ये तो मैंने थोड़ी सी मिसाल दे दी कि आप समझ लीजिएगा कि मैं रूहानी बातों की बात कर रहा हूँ। अच्छा, अब यहाँ सवाल जो पैदा हो रहा है कि मसीह खुदावंद क्या करते हैं? पेड़ के दरख्त के पास जाते हैं और स्वाय पत्तों के वहां कुछ नहीं मिलता, और दूसरे लफ्जों में ये कहें कि वो उस पर लानत कर देते हैं कि आज के बाद तुझ पर फल ना लगे, और वो उसी वक्त बेचारा सूख जाता है। ये लानत हुई ना। आप किसी पर अगर उसे बददुआ दे देते हैं तो वो लानत ही होती है। वो सूख गया, उसे नुकसान हुआ। अब एक और जरा मरकस 11 बाब उसकी 12 से 14 आयत तक पढ़िए। मरकस 11 बाब उसकी 12 से 14 आयत तक जरा पढ़िए। और वो दूर से अंजीर का एक दरख्त जिसमें पत्ते थे देखकर गया कि शायद उसमें कुछ पाए, मगर जब उसके पास पहुंचा तो पत्तों के सिवा कुछ ना पाया, क्योंकि अंजीर का मौसम ना था। जी शुक्रिया। ठीक है। क्या जब आप पढ़ते हैं आपको कभी हैरानी नहीं हुई, या आप बाइबल पढ़ते ही नहीं कि ये क्या बात है? वहां तो मरकस जब इसे लिख रहा है, कलम बंद कर रहा है, वो कह रहा है कि अंजीर का मौसम ही नहीं था। तो क्या आपका क्या ख्याल है कि जो सारी खलक का मंबा है, सारे पेड़ पौधे चिंद परिंद को पैदा करने वाला है,
उसे पता है मौसम किस फल में होता है, मौसम का जो फल का मौसम है वो कब होता है। आम जो है गर्मियों में आता है, फला चीज का ये मौसम है, फला पेड़ के साथ ये चीज बनाई गई है। जो सारी चीजों का खलक करने वाला, पैदा करने वाला है, क्या उसे ये नहीं पता था कि ये तो मौसम ही नहीं है। सवाल है ना कि ये तो मौसम ही नहीं है, जिसका मैं क्यों जाऊं लेने और मैं उस पर लानत भी क्यों करूं। क्या आपके ज़हन में, आपके अंदर कभी ये सवाल नहीं आया कि अगर मती ये लिख रहा है, सिवाय पत्तों के कुछ नहीं था, मरकस ने स्पेशल, बिल्कुल स्पेशल मौसम को भी समझा, देखा और फिर कहा कि वो तो फल का मौसम ही नहीं था। अगर मरकज की बात को हम ले लेते हैं तो क्या जो फल का पैदा करने वाला है, जो मैं कह रहा हूं पेड़ पौधों को बनाने वाला है, सारी कायनात का मंबा है, उसे जो खुद पैदा उसे करता है, उसे ये नहीं पता कि इसका मौसम ही नहीं है। कितनी सवालिया बात है, कैसे वो जाके लानत कर सकता है। ये हमारे लिए लम्हा फिक्रिया है, या ये पॉइंट रूहानी पॉइंट आएगा सीखने के लिए जो आपके लिए बाइक से बरकत हो सकता है। अब बात को जरा गौर से जनाब, ग्रीक में जो स्कॉलर पढ़ते हैं, ग्रीक में जब इसका मुतालिया किया जाता है, ग्रीक जब मैं कह रहा हूं तो यूनानी जुबान कह रहा हूं, यूनानी में जब बाइबल मुकद्दस या अंजील मुकद्दस का मुतालिया किया जाता है तो वहां ये पता चलता है प्रॉपर कि जब पत्ते निकलते हैं, कोंपले निकलती हैं, तो उसी के साथ पक्की बात है कि इसका फल भी निकलता है। इसका फल भी निकलता है। जब कोंपले और पत्ते निकलते हैं, इसका फल भी निकलता है, अगरचे वो कच्चा होता है। अगरचे जनाब वो फल कच्चा होता है, पक्का नहीं। तो मसीह खुदावंद उसके पास गए कि कच्चा फल होगा, कभी कोंपले निकली हैं, कच्चा तो होगा ही। इसीलिए मरकस ये बात कह रहा, और उस पर कच्चा फल भी नहीं था। और मरकस क्या कह रहा है कि अभी फल का मौसम नहीं था। इस बात को जरा प्लीज मेरी तरफ देखे, बाइबल बंद रखे, जरूरत नहीं पड़ेगी अब बाइबल की, अगर कोई पढ़ी तो मैं बता दूंगा। अच्छा, अब मरकज कह रहा है फल का मौसम नहीं था। मैं आपको बता रहा हूं, मरकज ये कह रहा है कि पके हुए फल का भी मौसम ही नहीं था। जब पत्ते निकलते हैं, कोंपले निकलती है, उसके साथ ही वो छोटे छोटे अंजीर फूट पड़ते हैं। कभी आपने कच्चे अमरूद खाए? कच्चे अमरूद बिल्कुल कच्चे, बड़े मजेदार। इसी तरह कच्चे अंजीर की तलाश थी। पता था कि अब कच्चे अंजीर लगे होंगे क्योंकि कोंपले टूटी हैं, पत्ते निकले हैं, लेकिन क्या था, उस पर कच्चे अंजीर भी नहीं थे। याद रखें, पक्के अंजीर का भी मौसम नहीं था। मरकस ने लिख दिया क्योंकि उसका मौसम ही नहीं था। कच्चे अंजीर उसके साथ निकलते हैं, जिसकी तलाश में मसीह खुदावंद आगे बढ़े। और याद रखें, रूहानी तौर पर ईमानदार से भी खुदा यही तवक्को करता है। आप अच्छे हैं, बुरे हैं, जैसे भी हैं, आप कच्चे अंजीर हैं, और कच्चे तो होने ही चाहिए, खाली पत्ते नहीं होने चाहिए। कच्चे आप होते हैं, पक्के वो खुद कर लेता है। अनकंप्लीट आप होते हैं, कंप्लीट वो कर लेता है। कमजोर आप होते हैं, जोरावर वो आपको बना देता है। आप अपने ताई कोई बंदा परफेक्ट नहीं है। परफेक्ट कोई एक बशर भी नहीं, ना कोई पादरी, ना बिशप, ना कोई कलीसिया। हर बंदे के अंदर कोई ना कोई कमजोरी मौजूद है, वो कमजोर है। अय्यूब क्या कहता है? बुढ़ापे तक मुशाहिदा करने के बाद
ये कहता है मैं किसी कुआरी पर नजर क्यों करूं। मतलब वो इस तजर्बे से गुजरता रहा कि ये बंदा अपने आप का ही पाक नहीं कह सकता। कोई बंदा भी परफेक्ट नहीं है। और अगर वो ये कहता है कि मैं जी तो पका हुआ हूं, नहीं, आप कच्चे अंजीर हैं, पकाएगा वो खुद। अगर आप कच्चे भी नहीं हैं तो फिर वो वाला हिस्सा है कि वो आपके पास आके कुछ भी नहीं आपसे करता। काम में इस काम आप कच्चे हो, पक्के वो खुद कर लेगा। मेरे साथ कहिए, कच्चे तो हो, पक्के वो खुद कर लेगा। अगर कच्चे भी नहीं है तो फिर तो लानत फटका रही है। कोई भाई इकबाल कोई नहीं कह सकता कि जनाब मैं क्या करूं, मैं तौबा कर ली तो मैं तो फिर मर गया था। नहीं, कच्चे हैं हम, आहिस्ता आहिस्ता बनते हैं। कच्चे हम हैं, पक्के वो करेगा। हम कमजोर हैं, मानते हैं हम गुनाहगार हैं, कमजोर हैं, हमें बेहतर वो बनाएगा। अगर हम कच्चे ही नहीं आएंगे तो फिर पक्के कहां से बनेंगे। मैं एक मैसेज में मैंने पहले भी बताया था कि खुदा खाम माल लेता है, हम खाम माल हैं। खाम के मायने जिनको नहीं पता मैं बता दूं, कच्चा माल, कच्चा जैसे पेट्रोल है ना, वो खाम माल होता है, फिर इसे रिफाइन करके पेट्रोल बनाया जाता है। हम कच्चे हैं, खाम माल हैं सभी। हमें वो पक्का और सही बनाता है। हम में से एक भी परफेक्ट नहीं है, सब कच्चे हैं, लेकिन हो तो सही, भले कच्चे हो, पक्के वो खुद बना लेगा, खुद कर लेगा। तो यहाँ जो चीज हमने देखी वो हमारी क्लियर होती है कि फल पकने का मौसम नहीं था। मरकस ये कह रहे अभी पकना था, लेकिन उस पर कच्चा फल भी नहीं था। कच्चा होता तो वो पकाता या पकता ना। अगर आप कच्चे नहीं, आपने तौबा ही नहीं की, आप उसके पास ही नहीं आए, तो वो कब आपको आगे रोजमर्रा आपको तरक्की देगा या एक बेहतर ईमानदार बनाएगा? क्योंकि आप खाम माल बने ही नहीं, आप कच्चे हैं ही नहीं। कच्चे होंगे तो पक्के करेगा। आप ये भी तो ले लेते आज की दुनिया में, मैं जी कॉन्ट्रैक्ट बेस पे हूं, मायने में कच्चियां चा, मायने क्या मैं कच्चियां चा, आशा सब पक्का हो जाती है। सेम ये, आप कच्चे तो हो, पक्के वो खुद कर लेगा। अगर आप बिल्कुल भी करीब नहीं आते, आप ये डरते रहते हैं नहीं मैं खुदा के करीब गया तो यार मैं तो कमजोर आदमी हूँ, मुझसे गलती हो सकती है, मुझसे कोई झूठ बोला जा सकता है, मैं कमजोर हूँ, तो फिर आप कभी भी पास नहीं आएंगे और कच्चे भी नहीं बनेंगे। और जब आप कच्चे अंजीर ही नहीं बनेंगे, खाली पत्ते ही है, तो फिर पक्के कहां से बनेंगे? पकाएगा वो क्यों आपको? अगर आप कच्चे होंगे तो वो पक्के आपको बनाएगा। अच्छा, थोड़ी और बातें करते हैं, जरा देखें। अब फिर सवालिया बात आती है, जो नतनीएल को देखकर कह देता है कि यहूदियों में मैं तेरे अंदर देख रहा हूं कि कोई कपट छल मकर नहीं है, मैंने तुझे देखो। वो कहता तू मुझे कहां से जानता है? कहता जब तू फलां दरख्त के नीचे था मैंने तुझे देख रहा था, मेरी आंखें रूम में मैं तुझे देख रहा था। क्या वो उसे नहीं पता था कि इस अंजीर के अंदर कच्चे फल भी नहीं है? पता था। हमें सिखाने के लिए सब कुछ किया गया। हम अपने निजात हिंदा से इसके रूहानी मायने सीख सके, इसलिए ये सब कुछ किया गया। इससे भी आप सबक ना ले तो आप उससे ले सकते हैं कि वो बैतीनिया में जानबूझ के नहीं जा रहा, पता उसे सारा है, आपने पढ़ा है, और वो खुदा के जलाल को जाहिर करने के लिए रुका रहता है। पता है कि उधर लाजरस ने मरना है, सब कुछ होना है, देख रहा है रूह की आंखों से। आलमे कुल और इल्मे कुल है, जब मर जाता है तो वहां चला जाता है, जाके उसे जिंदा कर देता है। तो ये सब कुछ जानता है। क्या उसे ये नहीं पता था कि इस अंजीर में तो कच्चे भी नहीं? पता था।
पता होना भी चाहिए बतौर खुदावंद, बतौर मालिक, क्योंकि वो अलाई हस्ती है, हर चीज का मालिक है, उसे पता होना चाहिए, और था भी पता। लेकिन हमें सिखाने के लिए ये बताया गया कि हम कभी भी बेदिल ना हो कि हम खुदा के पास नहीं जाएंगे, मैं बड़ा गुनाहगार हूं। ना ना, गुनाहगारों के लिए वो आया, कच्चों के लिए आया, कच्चे अंजीरों के लिए आया, ताकि वो पक कर फल लाएं, वो फलदार हो, वो मीठे बन सके। तब जब उसके पास आएंगे, जब कच्चे अंजीर होंगे, अगर कच्चे नहीं होंगे तो पक्के हो नहीं सकते। अब मैंने बात आपसे कर ली कि वो रूहानी मायने हैं रोटी के भी और पानी के भी। अब जरा मेरी बात को सुने। यशुआ से खुदा ने क्या कहा? यशुआ से कहा कि तू काहिनों को ले और लावियों को कहे कि अहद के संदूक को उठाएं, अहद के संदूक को उठाएं, क्योंकि लावी उठा सकते थे, पादरी जो मुकर्रर थे, लावी, वो लावी का घराना था ना, कोई उठा सकते थे। लावियों से कहा कि उठाएं, काहिनों से कहा आगे आगे चले और दरियाए यरदन को अबूर करें। अब दरियाए यरदन में जनाब बताया जाता है कि उन दिनों में मामूल से ज्यादा पानी होता है। अब मामूल से ज्यादा पानी है और खुदा कह रहा है इसमें से गुजर जाओ, दरिया विच गुजर जाओगे। वो गुजरना शुरू हो गए क्योंकि उन्होंने यकीन किया, उनके पांव भीगे। जो ही कदम आगे रखा तो दरिया यरदन पीछे को भागा, जगह बनती गई और पार गुजर गए। 12 पत्थर भी उठाए वहां से, हर कबीले के मुताबिक। ये आपने पढ़ा हुआ है, मैं इसलिए रेफरेंस नहीं देता। तो क्या जब पहले कदम रखे गए तो वो डूबे कदम, भीगे कदम। अगर वो कच्चे ना होते तो पकते कहां से, अगर इब्तिदा ना करते तो पार कहां से गुजरते। अगर वो ये कहते, खुदा ने कहा कि चलो भाई लावी और काहिनों आगे लगो और आप क्या करो, लावियों संदूक उठाओ और पार जाओ। वो आगे से क्या कहते, नो सर, पहले पानी को कम कीजिए, पानी सुखाएं फिर गुजरेंगे। उन्होंने क्या कहा, ठीक है जी। जो ही पांव पानी के अंदर रखे, पांव भीगे और कदम बढ़ाते गए और दरिया यरदन पीछे को हटता गया। अगर ज़बूर का मुतालिया करें तो ज़बूर भी पूछता है, दरिया यरदन तुझे क्या हो गया, तू पीछे को क्यों भाग रहा है? बताया जाता है क्योंकि रब्बुल फौज की आमद है, रब्बुल फौज की आमद है। पहाड़ पीछे हटते हैं, लरस जाते हैं, उसकी आमद है। तो अगर वो पहला कदम ही नहीं रखते, मैंने जैसे कि पहले कहा गया, वो कहते नहीं सर पहले खुशे करें ना, कच्चे फल आप बनेंगे तो आप पकेंगे। जिस दिन तक आप ये कहते रहेंगे कि नहीं मैं कमजोर, मेरे भाई के अंदर नसीब है, नहीं भाई तू कमजोर नहीं, तू खुदा ही सब तो अच्छा है, तू सब नहीं, सब तो प्यारा है उन्होंने, केड़ा नहीं सी कच्चा। मैं अपनी गवाही दिया, सब नो बड़ा गुनाहगार मैं सी। फिर हर आदमी कंप्लीट नहीं है या परफेक्ट नहीं है, खुदा उनको परफेक्ट करने वाले लग जाता है। लेकिन अगर आएगा क्या, वो आए नहीं। मैंने एक दफा आपको कलाम सुनाया था बिली ग्राम के उस्ताद के, उसके उस्ताद का, कि वो संडे स्कूल हुआ करता था तो बाहर बैठता था तो सुनता था। सुनने के बाद आहिस्ता आहिस्ता कलाम वो कच्चा फल बना, अंदर घर कर गया, उसे खुद प्रीच करना शुरू किया और वो बहुत बड़ा खादिम बना। फिर उससे एक और बहुत बड़ा शोला बयान खादिम बना। फिर उससे एक और उसका शिरीन डॉक्टर बिली ग्राम बना, जिसने तहलका मचा दिया। बात कहां से चली? संडे स्कूल से, कच्चे खाम माल से, कच्चे अंजीर से। अगर आप हमेशा ये डरते रहेंगे मैं क्यों, मैं नहीं, मैं गुनाहगार, गुनाहगारों के लिए तो वो आया है, आप ही के लिए तो आया है। आप कितने ज्यादा गुनाहगार क्यों ना हो,
مجھے اسٹامپ لکھ کر لائے میرے پاس، میں لکھ کے تسلیم کر دوں گا کہ آپ کے گناہ کروڑوں میں کیوں نہ ہو، وہ معاف کرتا ہے۔ وہ آپ کو اپنے خون سے دھو کر نیا مخلوق بنا دیتا ہے۔ میرے بہت سارے شاگرد، بہت سارے جاننے والے یہ باتیں جب مجھ سے کرتے ہیں تو میں کہتا ہوں جو آپ کو کہتا ہے نا کہ آپ کے وہ گناہ آج بھی آپ کے ساتھ، آپ گناہ گار ہی ہیں، تو اسے میرے پاس لے کے جتنے بھی زیادہ کیوں نہ ہو۔ میں کہتا ہوں کہ کلام کہتا ہے تیرے گناہوں کو میں مشرق سے مغرب تک دور پھینک دیتا ہوں، تجھے نظر بھی نہ آئے۔ وہ نہایا ہوا مسیح کے خون سے دھلا ہوا نیا مخلوق بن جاتا ہے جو توبہ کر کے پھر ہوتا وہ خام مال کچا انجیر ہے، اب اس نے اپنے وقت پر پکنا ہے۔ ایک دم سے میں اس کے لیے ایک مثال دیتا ہوں آپ کو۔ آپ جب مسیح کے پاس آتے ہیں، آپ نجات حاصل کرتے ہیں۔ آج کے پروسیس میں آپ جب چل رہے ہیں تو آپ اس نجات کو جاری رکھ رہے ہیں۔ آپ نے نجات حاصل کی، آپ نجات حاصل کر رہے ہیں، چل رہے ہیں نا، آپ نجات حاصل کریں گے آخر تک۔ یہ پروسیس ہے زندگی۔ میں اس طرح بتا دیتا ہوں، آپ کچا پھل بنے، آپ کی کونپلیں نکلی، سینٹر آ گیا، آپ پر کچا پھل ہے، آخر تک آپ پہنچے، آپ پکے ہوئے اور بہترین پھل ہیں۔ یہ اچھا، جو نتنیل کو جانتا ہے، لازرس کو جانتا ہے، جو کہتا ہے میرا کھانا تو خدا کے کلام کو پورا کرنا ہے، پیاسا ہوں تو روحوں کی پیاس ہے، پانی کی نہیں، تو وہ انجیر کا بھوکا نہیں تھا، وہ جہاں جا رہا تھا وہاں سے بھی کھا سکتا تھا۔ لیکن ہمیں سکھانے کے لیے اس نے یہ اس دن ایک بہت بڑا کام کیا کہ ہم اس میں سے کیا نکال سکتے ہیں یا اسے کس طرح سے سمجھ سکتے ہیں۔ اور یشوع کی جب ہم بات کر رہے ہیں تو یشوع بھی اپنے ایمان کو اگر اپلائی نہ کرتا، اگر وہ یہی کہتا کہ سر پہلے پانی خشک کریں پھر میں گزروں گا، ہم یہی سوچتے رہ جاتے میں گناہ گار ہوں، نہیں میں تو پھر بھی غلطی ہو سکتی، یار ہو جائے گی تو معاف کرے گا، انہوں پتا ہے یہ کمزور ہے، یہ نواں ہے، انہوں سمجھ نہیں، یہ بچہ ہے، بھلے عمر جو 70 سال دا ہوگی۔ خدا دی رحمائی کبھی بھی ایسا نہیں سوچنا چاہیے اور نہ بے دل ہونا چاہیے۔ اچھا، یشوع نے ایمان کے ساتھ ہی وہ یردن کو 2 حصے کر کے پار گزر گئے، 12 پتھر بطور ثبوت وہاں سے اٹھا لیے۔ خدا آپ کی توقع سے زیادہ، خدا آپ کی توقع سے زیادہ کرتا ہے۔ میرے پاس میرا ایک شاگرد موجود ہے، جب وہ نیا میرے پاس آیا تھا تو وہ یہ مجھے کہتا تھا پرسنلی کہ سر جی میں تو کھل کے کسی کے ساتھ بات بھی نہیں کر سکتا، دعا میں کہاں سے کروں گا۔ وہ دعا بھی کرتا ہے، میٹنگ بھی پرزائڈ کرتا ہے، میری ٹیم کا بھی حصہ ہے اور ساتھ خدمت بھی کرتا ہے۔ میں نے اس وقت بھی یہی، اگرچہ یہ والے الفاظ نہیں استعمال کیے تھے تو یہ کہہ دیا تھا کہ یار یہ کوئی بات نہیں، سب اسی سے گزر کے آتے ہیں، میں بھی اسی طرح گزر کے آ گیا، آپ بھی اسی طرح بنو گے، خادم بنو گے، بڑھو گے، ایماندار بنو گے، خدا کی بادشاہی کے وارث بنو گے۔ لیکن ہوا ایسا مضبوط ہے خدا کے فضل سے، اولاد ہے، ہر چیز مضبوط۔ اچھا، یشوع نے یہ کام کیا اور آج تک آپ اس کا نام لیتے ہیں۔ اور میں نے یہ بھی کہا کہ خدا آپ کی توقع سے بڑھ کر کام کرتا ہے۔ آپ ہمیشہ کچے انجیر ہی اپنے آپ کو سمجھیں، پکائے گا وہ خود، صرف آپ چلتے رہیں، عمل کرنے کی کوشش کرتے رہیں۔ زکئی نے کیا کیا تھا؟ آپ سارے بائبل پڑھتے ہیں، زکئی نے صرف یہ خواہش کی تھی کہ آج میں یسوع دیکھنا ہے۔ اس نے تو یہ سوچا ہی نہیں تھا کہ آج کے وہ میرے گھر میں بھی جائے گا، کھانا بھی کھائے گا، آج میں نجات بھی پانے والا ہوں۔ اس نے تو صرف یہ سوچا تھا کہ میں دیکھنا ہے یسوع ہے کہ قد چھوٹا تھا، بڑے بڑے قداور لوگ تھے، بھیڑ زیادہ تھی، گلر کے پیڑ پر چڑھ گیا، فائدہ اٹھایا کہ میں دیکھ لوں۔ مسیح نے اس کی محبت، اس کے ایمان کو، اس کے خام مال کو دیکھا، کچے انجیر کو دیکھا، اس نے کہا تھلے آ جا کاکے، آج تیرے گھر ہی کھانا کھا، کھانا بھی کھایا، پھل کو پکا بھی دیا، نجات بھی دی۔
हम सब खाम माल हैं, कच्चे अंजीर हैं। खुदा हमारी तवक्कुआत से ज्यादा हमारे साथ करता है, बेदिल कभी ना हो कि जी मैं खुदा का बंदा हूं तो मैं इस तरह मेरे साथ क्यों, तो ये क्यों, तो वो क्यों, या मैं तौबा करूंगा तो मैं तो खुदा के साथ कैसे चलूंगा, यार मेरा कारोबार ना खराब हो जाए। वो कारोबार खुदा सही कर देगा, क्योंकि वो और साथ साथ अपने कलाम की हदायत से आपको बेहतर बना देगा, सही कर देगा। अगर आप आएंगे नहीं, कच्चे अंजीर होंगे नहीं, तो पकेंगे कहां से? ज़कई ने सिर्फ देखने की ख्वाहिश की थी, वो खाम माल कच्चा अंजीर था, काम उसके साथ पूरा पकाने का उसने कर दिया। ये तो सोच वो लेकर गया ही नहीं कि आज मेरे साथ ये होगा, वो मेरे घर नहीं चला जाएगा, खुदा मेरे साथ खाना खाएगा, मुझे निजात देगा, सब कुछ छोड़ के मुझे चुन लेगा। चुन ले। मुझे जब कोई कहता है ना मैं गुनाहगार, मैं कहता हूँ जा पढ़ा, तेनू ही जो बहुत प्यार करता सारे ना, तेनू पता ही नहीं, क्योंकि शैतान ये वसवसे दिल में डालता है, तू ना जाए खुदा को, तू झूठी मार लेना, तू ना जाए यार किसी ने गलबात भी हो जाती है, यार ऊपर नीचे भी हो जाता है, यार शैतान डरा के रखता है। लेकिन जब आप उसके पास आते हैं, कच्चे माल कच्चे अंजीर की तरह पकाना उसका काम है, हर रोज आपकी छांट काट कलाम से करता रहता है। मैंने बात सीखते हुए एक आदमी के बारे में बताया और सीखा भी। पहले तो मैंने डॉक्टर बिली ग्राम के बारे में बताया, एक और आदमी था, वो सबसे पहले बताया जाता है कि वो चर्च के बाहर दरवाजे पे बैठता था, आहिस्ता आहिस्ता वो दरवाजे तक आया, फिर पीछे इस तरह बैठना शुरू हुआ, फिर दरमियान में आ गया कुर्सी पर, फिर आज वो खिदमत का हिस्सा खिदमत कर रहा है। हालेलुया। कच्चे अंजीर को पकाना उसका काम है। आप कच्चे तो हो, पकाएगा वो खुद, कच्चे तो हो पकाएगा वो खुद, अगर कच्चे ही ना हुए तो पकेगा। ठीक है, ज़की की हम बात कर रहे थे, उससे जरा आगे निकलते हैं। अब जरा देखें मत्ती 13 बाब उसकी 33 आयत को जरा प्लीज पढ़ लीजिए मेरे लिए। मत्ती 13:33 पढ़ लीजिए भाईजान, गौर से जरा सुनिए। वो सब बीजों से छोटा तो है, मगर जब बढ़ता है तो सब तरकारियों से बड़ा और ऐसा दरख्त हो जाता है कि नहीं बेटे 13:33 उसने एक तमसील उनको सुनाई। खुदावंद मसीह ने एक तमसील अपने लोगों को सुनाई कि आसमान की बादशाही उस खमीर की मानिंद है, आसमान की बादशाही उस खमीर की मानिंद है जिसे किसी औरत ने लेकर 3 पैमाना आटे में मिला दिया, और वो होते होते सब सारा खमीर बन गया। अब 3 पैमाने आप 3 किलो कह ले, जितना भी आप कह ले, उसने इतना सा खमीर लिया, उसे लगा दिया, और होते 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 वो सारा ही खमीर बन गया। खमीरी रोटी बनाए, कुलचे लगाए, जो मर्जी करे। सेम भाईजान यही है कि छोटा सा अंजीर, कच्चा सा अंजीर होते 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 वो पक्का अंजीर बन जाता है। ये मिसाल देकर उसने हमें समझाया कि एक औरत ने 3 पैमाने मैदे या आटे में, मैदे में बिलखुसूस ये थोड़ा सा खमीर लगाया, और होते होते अपने प्रोसेस से गुजरते होते एक दिन में या 24 घंटे में वो सारा खमीर हो जाता। तो आप भी जब आते हैं तो आप कच्चे अंजीर हैं, आप खाम माल हैं, आपको वो वाला खमीर वो देता है जिससे आप कलाम की रूह से, कलाम की रहनुमाई में बनते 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 एक दिन आप खड़े होकर दुआ करते हैं, अगले साल आप दूसरों के लिए दुआ करते हैं, तीसरे साल आप फिर लीड करते हैं। ये सारा है प्रोसेस। अगर कोई कहे मैं परफेक्ट हूं तो वो नहीं कह सकता, जिस हाल में भी चला जाए। आपको जरूरत हमेशा रहेगी मसीह की, और वो आपकी तवक्को से ज्यादा हमेशा करता रहेगा कि आप होते होते अमीर बनते जाएं और मुकम्मल हो जाएं, बेहतर हो जाएं। ये मैं एक और मिसाल देके आपको बताता हूँ। एलिया ने जब वो किरमल पहाड़ पर
قربانی گزار چکا، قربانی سے پہلے اس نے وہ بال کے نبیوں کو قتل کیا جو بت پرست تھے. اس کے بعد وہ کرمن پہاڑ سے نیچے اترا، جو کچھ بھی ہوا اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ اس نے اپنے ایک خادم سے کہا، حالانکہ وہ شاگرد تھا، اس سے سیکھتا تھا، لیکن یاد رکھیں وفاداری ایک خادم کی طرح کرنی پڑتی ہے استاد کی اگر سیکھنا ہے تو. ایلیا کے بارے میں کیا لکھا ہے کہ الیشا اس کے ہاتھ پر پانی ڈالنے والا تھا. لو جناب میں اب لکھا ہے کہ اس نے اپنے خادم سے کہا، ایلیا نے کرمل والا کام کر کے نبیوں کو قتل والا جو بے دین تھے، وہ بال کے پجاری تھے، قتل کرنے کے بعد وہ کیا کہتا ہے کرمل پہاڑ پر، جا ذرا اوپر جا اور دیکھ تجھے کچھ نظر آتا ہے. کہتا جی کچھ نہیں نظر آتا. پھر کہتا ہے جا ذرا دیکھ کو بادل نظر آ رہا ہے. کہتا نہیں. 7 بار بھیجتا ہے جی، 7 بار. ایتھے بدل دا کوئی نشان ہی نہ ہوئے، می کیویں آئے گا؟ چنگیاں بڑیاں گھاٹاں چڑیاں ہوندے شاید ہوئے پھر کے شاید اج وسے گا. 7ویں بار وہ جاتا ہے تو آ کر جواب کیا دیتا ہے؟ ہاتھ کے برابر ایک ٹکڑا دیکھ رہا ہوں میں، چھوٹا سا بادل، ہاتھ کے برابر ایک ٹکڑا دیکھ رہا ہوں. آپ دیکھ رہے کتنا ٹکڑا ہوگا وہ. اور اسی کی بنا پر وہ نبوت کر دیتا ہے. نبوت ایمان سے ہوتی ہے. اسی کی بنا پر وہ نبوت کرتا ہے جا ڈنڈورا پٹتے بڑے زوراں دی بارش آن والی. حالانکہ 7 بار بھیجتا ہے، ٹوٹا ہی نہ کتنے کرتے رہتا ہے. اس کا مطلب کیا ہے کہ نبوت کا تعلق ایمان سے ہے، اور ایمان سے وہ نبوت کر دیتے کہ جاؤ سارے جہان کو بتا دو کہ بارش، بڑی تیز بارش ہوئی. اور کیا خیال ہے نہیں ہوئی تھی؟ ہوئی، کیونکہ سوکھا پڑا ہوا تھا، کال پڑ چکا تھا، فصل اگنا بند ہو گئی تھی، بچے کاٹ کے کھائے جا رہے تھے. اور اس میں اس نے کیا کیا کہ جا ذرا دیکھ. کوئی شاید نہیں لگا 7 بار ٹریا جا دیکھ. خادم نے نہیں کیا استاد جی معافی دے دو کیوں تو پیسہ ڈن جائے. 7ویں بار اس نے کہا میں دیکھتا ہوں کوئی چھوٹا سا ہاتھ کے ساتھ ٹکڑا بادل کا ہے. انہوں نے کہا جائے دے کم ہو گئی. آیا نبوت کا اطلاق ایمان کے ساتھ ہوتا. اس نے اسی چیز کو لیا اور نبوت کر دی کہ جب سب کو بتا دیں بڑے زور کی بارش آ رہی ہے. اور تھوڑی دیر کے بعد گھٹائیں اور بادل بننے شروع ہوئے اسی ٹکڑے کے، اور بارش پڑی. سو معنی مفہوم یہ نکلا کہ خام مال آپ کو مہیا کرنا پڑے گا. خام مال جو ہے خام مال آپ خدا کو دیں گے کہ یہ ہے جی کچا انجیر، اسے پکا دے. یہ ہے چھوٹا بادل کا ٹکڑا، بارش بنا دے. میں ہوں کمزور انسان، مجھے کامل کریں. میں اس لائق نہیں، مجھے ایمان اور پاکیزگی بخشیں. کوئی جو یہ کہتا ہے کہ میں اپنے تائیں میں پاک صاف ہوں، وہ جھوٹ بولتا ہے. وہ اپنے تائیں پاک صاف ہو ہی نہیں سکتا. کوئی یہ کہتا ہے میری آنکھیں پاک ہیں، وہ ہو ہی نہیں سکتی. کوئی یہ کہتا ہے میرا دل بہت کلیئر ہے، ہو ہی نہیں سکتا. ہمیشہ پاکیزگی خدا سے مانگنی چاہیے کہ خدا میری آنکھوں کو پاک کر، میرے دل کو پاک کر، میں چاہتا ہوں تو پاک کر. جب آپ یہ کہتے ہیں تو آپ خام مال اسے دے رہے ہیں، کچا انجیر دے رہے ہیں کہ اسے پکا. جب تک آپ کہیں گے نہیں، کچا انجیر دیں گے نہیں، خام مال دیں گے نہیں، کبھی بھی نہیں پکے گا. اور اپنے کہیں کوئی بندہ پرفیکٹ ہو نہیں سکتا. جی لوکا 5 اس کی پہلی 8 آیتیں اگر ہم پڑھیں، اگر کہیں گے تو میں زبانی بیان کر دیتا ہوں. لوکا 5 باب تو اس کی 5 باب پہلی 8 آیتیں پڑھیں تو سارا واقعہ، چلے میں بیان کر دیتا ہوں. سارا واقعہ میں یوں ملتا ہے کہ مسیح خداوند گنسیرت کی جھیل پر جاتے ہیں. وہاں کیا ہوتا ہے کہ وہ کلام سنانا چاہتے ہیں.
کلام کے لیے ایک کشتی لیتے ہیں، ریکویسٹ کرتے ہیں مچھیروں سے، وہ کشتی دے دیتے ہیں. لوگ اوپر نہ چڑھے اس لیے کشتی میں پانی میں کھڑے ہو کر کلام سناتے ہیں، لوگ میں بیٹھ کے سنتے ہیں. اس کے بعد مچھیروں کا تھینک یو بولتے ہیں، اور مچھیروں میں بابا پطرس جی بھی تھے، یوحنا بھی، اس طرح بہت سارے، یوحنا تو سوری نہیں تھا مچھیرہ غالباً، دوسرے اور بھی وہ لوگ مچھیرے ہیں. اچھا، پطرس سے یہ بات کہی جاتی ہے کہ ذرا گہرے میں لے چل، تو مچھلیاں تو پکڑے گا. اب بابا پطرس جی یہ کہتے ہیں کہ میں نے ساری رات میں کھپ گیا ہوں، میں نے جال پر جال پھینکا، جال پر جال ڈالا، پر ایک مچھلی بھی ہاتھ نہیں آئی. اب مقدس پطرس جو کچھ کہہ رہے ہیں نا بھائی جی، میری طرف دیکھیں، مقدس پطرس جو کہہ رہے ہیں وہ عین فطرت کے مطابق کہہ رہے ہیں. کیسے؟ یہ سیکھ لیں آج بات. اسرائیل کا جو علاقہ ہے وہ ریگستانی علاقہ ہے، اور جب زیادہ گرمی ہوتی ہے، زیادہ گرمی، تو دن کے ٹائم پانی اوپر گرم ہوتا ہے، اور رات کے ٹائم نیچے پانی ٹھنڈا ہوتا ہے. گرمی زیادہ ہے نا، اوپر گرم رہے گا اور نیچے، اور مچھلیاں کیا کرتی ہیں؟ نیچے چلی جاتی. اور یہ کامن سینس ہے، کیونکہ وہ قدیشی مچھیرے تھے، انہیں پتا تھا کہ اب جب گرمی ہے تو مچھلیاں اوپر نہیں ہوتی، اور رات کے وقت ہم پکڑیں گے یا پکڑتے ہیں کیونکہ یہ ٹھنڈے میں آتی ہے. اب ساری رات اس نے یہ کام کیا، ساری رات. یہ کامن بات تھی، اس میں کوئی نئی بات نہیں تھی. وہ اپنے کام کا کاریگر تھا کہ کس وقت یہ کہاں ہوتی. اس نے ساری رات یہ کام کیا. لیکن مسیح خداوند اسے کیا کہہ رہے ہیں؟ دن کے ٹائم جا کے اوپر دھوپ ہے، دھوپ ہے، مچھلیاں بالکل بھی نہیں رہیں گی اوپر. انہیں کہہ رہے کہ نہیں جال ڈال، ذرا نیچے لے کے چل، گہرے میں جال ڈال. اب جو کام پطرس کر رہے صحیح کام وہ ہے، کیونکہ وہ روزمرہ کا اس کا کام ہے کہ جب گرمی ہوگی، پانی اوپر گرم ہوگا تو مچھلی نیچے رہے گی، ہم وہاں سے پکڑیں گے. لیکن پکڑی نہیں جاتی. لیکن مسیح خداوند اس وقت اسے کہہ رہے ہیں جب دن نکلا ہوا ہے، سورج ہے، پانی گرم ہو چکا ہے، اسے کہہ رہے ہیں نہیں بھی ڈال جال ڈالا. تو آپ 8ویں آج تک پڑھتے ہیں کہ وہ پھٹنے لگا. اتنی مچھلیاں، اتنی دولت، جتنی مچھلیاں اتنی دولت، اتنا رزق. اب وہ ساتھیوں کو بلا رہا ہے کہ آئیں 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 میری مدد کریں. تو میں یہاں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ آپ کی سوچ، آپ کی فطرت، آپ کی جبلت سے ہٹ کر مسیح کام کرتا ہے. آپ وہ کرتے ہیں جو آپ کی عقل ہے، مسیح وہ کرتا ہے جو الہی قوت و قدرت ہے. بالکل فطرت کے خلاف کیا. اگر پطرس کہتا ہے جناب میں نہیں کرنا، میں بڑا تھکیان رہا تھا پہلے ہی، کبھی بھی ایسا نہ ہو. پطرس نے خام مال دیا، کچا انجیر پیش کیا. ابھی کچھ تو ہو، بھلے کچے انجیر ہی ہوں، پکے وہ خود کر لے گا. کچے انجیر اس نے پیش کیے، خام مال دیا، تو پکا کر مسیح نے اس کے ہاتھ پکڑایا. یہ لے جناب، یہ مچھلیاں نہیں تھی نا جو آ رہی، یہ اب گرمی میں بھی آپ کے پاس آئیں گی، لے لو جتنی چاہیے. انہوں نے لی. سو بات بتانے کا مطلب یہ ہے کہ اب خام مال اسے دیں. اب ایک اور بات آپ سے میں کروں. خدا نے جب ایلیا مذبح بنا رہا تھا، مذبح سمجھ رہے ہیں نا آپ سارے، پتھر جوڑ کر بال کے پجاریوں نے بھی ایک مذبح بنایا، اور اس کے بعد شام کے ٹائم ایلیا نے بھی مذبح بنایا. اس پر قربانی گزاری جاتی تھی پتھروں کا.
اور خدا نے کہا تھا کہ جب تم میرا مذبح بناؤ تو پتھروں کو کاٹنا نہیں، تراشنا نہیں، کچھ نہیں کرنا، جیسے کہ ہیں ویسے ہی کرنا اور میں اپنا کام کروں گا۔ سیم آپ وہ والے پتھر ہیں، یہ نہیں کہ میں بہت تراشیا بنایا میں اس لیے خدا دے حضور سے جاواں گا تے میں مقبول ہوں گا۔ نہیں، آپ جیسے سیدھے سادے ڈنگے ونگے جو کچھ ہیں، گناہگار ہیں، جیسے بھی اس کے پاس آئیں، اس کے پاس آئیں، وہ خود آگ لگا لے گا۔ وہ پتھر ایلیا نے رکھنے تھے، صرف تراشنا نہیں تھا، کاٹنا نہیں تھا، صورت نہیں بنانی تھی کہ نوک پلک بنا تھا، جیسے ہیں ویسے جوڑ دے۔ آپ بھی جیسے ہیں ویسے آئیں تو صحیح خدا کے حضور۔ جب آپ آئیں گے تو آگ لگے گی۔ وہ رکھے پتھر جیسے تھے ویسے جوڑ دیے، خدا سے دعا مانگی، آگ آئی، قربانی بسم کر۔ صرف ایسے ہی پتھر آپ، خدا چاہتا ہے کہ آپ جیسے ہیں اس کے پاس آ جائیں۔ آپ کچے انجیر ہیں، کچے ہی آئیں، لیکن خالی پتے لے کے نہ ساری زندگی گھومتے پھریں۔ کچے ہیں تو وہ پکے کر لے گا۔ ایک خادم نے کلام سنایا بیپتسمے پر، کلاس لی بیپتسمے پر۔ اس میں 100 کی تعداد یا زیادہ تعداد سے لوگ تھے۔ انہوں نے پوچھا کہ بھئی بیپتسمے پر میں نے آپ کو ٹیچنگ دی ہے تو کتنے لوگ ہیں جو بیپتسمہ لینا چاہتے ہیں؟ 80 لوگوں نے ہاتھ اٹھائے کہ جی ہم بیپتسمہ نہیں لینا چاہتے۔ اس نے کہا کہ کیوں، سمجھ نہیں آئی؟ اس نے کہا نہیں جی، سمجھ تو ہمیں 110% آئی ہے، ہم اس لیے نہیں لینا چاہتے کہ ہم سے پھر کوئی گناہ نہ ہو جائے۔ اس خادم نے بتایا بڑے طریقے سے، عقل سے اس نے سمجھایا کہ بھائی جب آپ نئے خدا میں آتے ہو تو آپ کیسے ہو؟ چھوٹا پودا جیسے لگایا جاتا ہے، اسے کبھی کبھی جو ہے وہ جانور بھی کھا جاتے ہیں، پرندے بھی اسے ٹھونگا ٹھانگی کرتے ہیں، ہوا بھی کبھی آتی ہے ادھر کو کر دیتی ہے اسے، کبھی ادھر کو بیچارے کو کر دیتی ہے، لیکن جب ارول کو اس کی بارش آتی ہے تو وہ پھر بڑھتا ہے، تناور درخت بن جاتا ہے۔ یہی ہے بات جو خدا کے پاس آتا ہے۔ اگر آپ یہی سوچتے رہو گے کہ میں بیپتسمہ نہیں لوں گا تو کبھی بھی نہیں۔ آپ پاس آؤ گے تو پھر بیپتسمہ لو گے، توبہ کرو گے تو آئیں گے حالات، آپ کو لگے گا جی میں بیپتسمہ لے لیا، میں تو گناہگار ہوں، لیکن ہوا آئے گی، آپ ڈولیں گے، ادھر ہوں گے، آپ کو یہ سارا کچھ فیس کرنا پڑے گا، لیکن جس دن روح کی بارش پھر آپ پر پڑے گی تو آپ کو پتہ چلے گا کہ نہیں میں تو بیپتسمہ لیا ہے، میں خدا کے نام چلنا ہے، آپ مضبوط ہوتے چلیں گے۔ اگر آپ خاموال مہیا ہی نہیں کریں گے، آپ کچے انجیر بنیں گے ہی نہیں، تو کیوں کر وہ آپ کو پکے انجیر بنائے گا؟ کیوں کر وہ آپ پر کام کرے گا؟ پھر وہ دیکھ کر واپس چلا جائے گا کہ جا سوکھ جا تو سوکھا ہی رہے گا۔ مقدس پالوس کہتے ہیں میری مانند بنو جیسے میں مسیح کی مانند ہوں۔ کیا وہ پہلے دن سے مسیح کی مانند بنا؟ پروسیس ہوا۔ آپ بھی بنیں گے، پروسیس ہوگا۔ ابتدا میں تو سوچتے رہے میں گناہگار ہوں، میں نہیں بن سکتا، میں نہیں جا سکتا، تو کبھی بنیں گے بھی نہیں۔ کیا لکھا ہے ہدایت کی کتاب میں؟ کیا لکھا؟ خدا نے انسان کو اپنی صورت پر بنایا، وہ صورت گناہ کی وجہ سے بگڑی۔ جب آپ اس کے پاس آتے ہیں تو وہ صورت ہر روز پھر بنتی ہے، بنتی آپ پھر خدا میں ضم ہوتے ہیں۔ آپ خدا نہیں بن جاتے، خدا میں ضم ہو جاتے ہیں۔ کیسے؟ ایک بوتل کو لے لیں، آپ دریا پہ چلے جائیں، اسے جب تک وہ آپ کے ہاتھ میں ہے وہ کیا کہلائے گی؟ ایک بوتل، یا اس میں ایک بوتل پانی۔ اس پانی کو آپ کیا کریں؟ دریا میں گرا دیں، ڈال دیں۔ اس کے بعد آپ کیا کہیں گے؟ آپ کی بوتل کہاں ہے؟ یا آپ کی بوتل کیا ہے؟ دریا ہے۔ سیم مقدس پالوس یہ کہتے ہیں کہ میری مانند بنو جیسے میں مسیح کی مانند ہوں۔ اور لکھا ہے خدا نے انسان کو اپنی سیرت پر پیدا کیا،
अपनी सूरत व शबी पर आप हर रोज खाम माल हैं, वो हर रोज आपको बनाते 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 जब आप ऊपर जाते हैं तो बादशाही के वारिस बनते हैं। अब मत कहिए कि मैं अनपढ़ हूँ, मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ, मैं क्या करूँगा खुदा के लिए। ना ना ना, जितना आप सुना सकते हैं मसीह के बारे में, आप लोगों को बता सकते हैं कि मसीह आपके लिए ये कर सकता है। आप हो सकते हैं इब्तदाई तौर पे बहुत अच्छा ना सुना सके, आप अच्छे गीत ना गा सके, लेकिन बाद में आप बहुत अच्छा कर सकते हैं। आप इब्तदाई बता सकते हैं कि यार कारोबार खराब है, मसीह को ला ठीक हो जाए। आप कुछ ना कुछ बताएं। एक दिन आप सारा कुछ बताने के बाद ये भी कहना कि वो सब कुछ देता है, लेकिन वो आसमान पर भी आपको लेके जा सकता है, क्योंकि आप इस ऐसा बताने के लायक हो जाएंगे। जब आप लायक होंगे तो आप पक्के फल होंगे। तो मुकद्दस पौलुस फरमाते हैं कि मैं मसीह की, जैसे मैं मसीह की मानद हूँ, तो ये एक प्रोसेस था। पहले वो क्यों नहीं कहता था? पढ़ा लिखा भी था, आलम भी था, सब कुछ था, ये वर्डिंग नहीं वो कह सकता था। हम भी नहीं कह सकते। हम उस प्रोसेस में हैं कि हम उसको रूबरू देखें, उसकी मानद बने, उसकी बादशाही का हिस्सा बने, उस पर जम हो जाए। वो आफ्ताब सदाकत है, उसकी किरणों में जम हो जाए। वो समंदर है, उसमें हम भी जम हो जाएंगे। तो ये सारी बातें हमारे लिए हैं कि हम क्या करें, कच्चा माल या कच्चे बतौर कच्चे अंजीर क्या करें, उसे पेश करें। हाँ, फल नहीं है, क्योंकि फल का मौसम इब्तदाई तौर पर नहीं। आप मेरे साथ कहेंगे कि कच्चे फल तो बने, पक्के वो खुद लगने। अल्लाह इस्लाम के